नाज़रीन किराम, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, एक बार फिर आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के यूट्यूब चैनल में खैर मक़दम है। मैं डॉक्टर मुनव्वर हुसैन, असिस्टेंट प्रोफेसर शोबा उर्दू, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी लखनऊ से आपके सामने हाजिर हुआ हूँ एक नए उन्वान के साथ। आज का उन्वान है मरसिए की अदबी हैसियत व अहमियत। नाज़रीन किराम, जैसा कि सब लोग जानते हैं कि मरसिया वो सिनफ़ अदब है कि जिसे एक तवील अरसे तक अदीबों ने या उर्दू अदब में इसलिए नज़रअंदाज किया गया कि उसको अदबी चश्मे से ना देख करके उसको मजहबी चश्मे से देखा गया, और उसमें अदबी खूबियाँ और अदबी खसूसियतें ना ढूंढ करके बल्कि उसको एक कौम की सिनफ बना दिया, एक मज़हब का हिस्सा बना दिया कि ये मजलिसों का हिस्सा है और ये शियों से मरबूत सिनफ है, इसलिए इसको नज़रअंदाज किया गया। ये हम कह सकते हैं कि हमारे इस कॉन्टिनेंट में जो मजहबी क्लश रहता है या मजहबी आपस में दूरियां रहती हैं उसका एक हिस्सा है। लेकिन अल्लामा शिबली नोमानी ने शायद मवाज़न अनीसुद्दबीर लिख करके ये एहसान तो मरसिया निगारी के ऊपर ज़रूर किया कि उन्होंने इस चश्मे को दूर करने की कोशिश की कि ये हमारी बहुत बड़ी गलती थी। हम एक बहुत बड़े अदबी सरमाए से महरूम हो गए सिर्फ़ इसलिए कि हमने मरसिए को एक कौम से जोड़ दिया, हमने मरसिए को एक मज़हब से जोड़ दिया। बल्कि उर्दू अदब में शायद मरसिया ही वो सिनफ है कि जिसके अंदर सारी असनाफ की खूबियाँ मौजूद हैं। अगर हम मरसिया पढ़ें तो हमें जा बजा कहीं गज़ल नज़र आती है, कहीं कसीदा नज़र आता है, कहीं नज़म नज़र आती है, कहीं मसनवी नज़र आती है। क्यों कहा गज़ल के अंदर मरसिए के अंदर वो गज़ल के ईमा और इशारे भी मौजूद हैं, और मरसिए के अंदर कसीदे की मदासराई भी मौजूद है कि जब मरसिया निगार अपने हीरो का तारुफ करवाता है तो उसकी मदासरा में कसीदे का उन्वान आ ही जाता है। और जब मरसिया निगार अपने मरसिए की तमहीद बनाता है तो शायद तशबीब के कुछ हिस्से, कुछ मनाजिर कुदरत, कुछ फितरत की बातें हो ही जाती हैं जो शायद कसीदे का तखस्सुस हैं। ईमा और इशारे की जब बातें होती हैं तो गज़ल का हिस्सा आ ही जाता है, तनव्वु तफसीलात की बातें आती हैं तो नज़्म का हिस्सा आ ही जाता है। अगर हम देखें तो अल्लामा शिबली नुमानी ने यही बात कही थी कि मरसिए को हमने मजहबी हैसियत से देखा है बल्कि उसे अदबी हैसियत से देखना चाहिए था। अगर किसी को वक्त ना मिले कि वो सारी गज़लों को पढ़े और सारे कसीदों को पढ़े तो उसे चाहिए कि वो मरसियों को ही पढ़ ले, तो काफ़ी है कि उसमें गज़ल का कुछ हिस्सा ज़रूर मिल जाएगा, उसमें कसीदों की कुछ बातें ज़रूर मिल जाएंगी, उसमें मसनवी के कुछ ख़यालात ज़रूर आ जाएंगे। और इसके अलावा अगर हम देखें तो अल्लामा शिबली नुमानी ने कहा कि हम मशरक़ी कौम हैं, हमारे यहाँ कुछ मशरक़ी रिवायतें पाई जाती हैं, हमारे यहाँ कुछ मशरक़ी बातें पाई जाती हैं। हम अपने बच्चों को महज़्ज़ब बनाना चाहते हैं, हम अपने बच्चे को अपने अक़दार से मरबूत रखना चाहते हैं, और जो हमारा मकसद है अपने बच्चों को अपनी रिवायतों से, अपने माजी से मरबूत रखने का, वो मकसद या इस्लामी पॉइंट से देखें जो हम अक्सर उर्दू वाले उर्दू ज़बान को इस्लाम से जोड़ के देखते हैं, तो जो इस्लामी अखलाक व अतवार की बातें हैं वो शायद किसी भी सिनफ़े सुखन में बयान करने की गुंजाइश नहीं है कि बड़े से कैसे बात करना चाहिए, बड़े मौजूद हों तो कैसे गुफ्तगू होना चाहिए, बड़ों से अगर कुछ लेना है तो कैसे मांगना चाहिए, और बड़ों को अगर बच्चों से कुछ गुफ्तगू करना है तो कैसे करना चाहिए। ये जो हमारा मशरक़ी कल्चर है, मशरक़ी तहज़ीब है और इस्लामी तहज़ीब जिसे हम कहते हैं, अक़दार की बातें हम करते हैं, तो इन अक़दार को बयान करने का और बच्चों को पेश करने का सबसे अच्छा ज़रिया अगर मिल सकता है तो हमें मरासी के ज़रिए से मिल सकता है। मरसियों से हम बयान कर सकते हैं, गज़लों से हम अपने तहज़ीब को अपने बच्चों तक नहीं पहुंचा सकते, कसीदों से हम नहीं पहुंचा सकते, मसनवी से हम नहीं पहुंचा सकते। ये सिर्फ मरसिए की खुसूसियत है कि जिसमें हम अपने अक़दार को, मशरक़ी अक़दार को हम मरसिए के ज़रिए से अपने बच्चों में, अपने आने वाली नस्ल में, अपने सामईन में
پہنچا سکتے ہیں، کہ ان کو ہم یہ پیغام دے سکتے ہیں کہ دیکھیے جب مرثیے میں واقعات کربلا بیان ہوتے ہیں یا جو شخصی مراثی ہیں اس میں کسی ایک ذات کو بیان کیا جاتا ہے، تو اس ذات کے خصوصیات بیان کرتے ہوئے ہم آئندہ آنے والی نسل کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ یہ خصوصیات اس کے اندر آنا چاہیے۔ یہ مرثیے کی ایک اہم خوبی ہے جسے شاید علامہ شبلی نعمانی نے دیکھتے ہوئے ہی کہا تھا کہ مرثیے کو مذہب کے آئینے سے نہ دیکھ کر کے مرثیے کو ادب کے آئینے سے دیکھیے، کہ مرثیے میں ساری اصناف شاعری کی خصوصیات موجود ہیں، یہ مرثیے کی اہم خصوصیت ہے۔ دوسرے، ہمارے مشرقی روایات، مشرقی تہذیب، ہندوستانی کلچر کو اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں، آنے والی نسل تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو مرثیے سے بہتر کوئی بھی صنف نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم اس کو بیان کر سکیں۔ تو انہوں نے مرثیے کو ایک بار ادبی شکل دینے کی کوشش کی، اور موازن انیس و دبیر لکھ کر کے بظاہر تو ناقدین نے کہا کہ ایک مخصوص حصہ تھا، لیکن جو انہوں نے تمہید بنائی ہے مرثیے کی تاریخ پیش کرنے کے لیے، جو تجزیہ کیا ہے مرثیے کا، وہ بہت ہی اہم ہے، اس لیے کہ اس میں جو کیریکٹر پیش کیا جاتا ہے مرثیے میں، دیکھیے غزل کا کیریکٹر کیا ہوتا ہے، یا ہم جو اردو ادب کے بڑے بڑے شعراء ہیں ان کو ہم دیکھیں، جیسے غالب کو اگر ہم ان کے پورے کریکٹر کو پڑھیں تو ہم کو احساس ہوتا ہے کہ غالب کے یہاں سے جو ایک انسان نکل کے آتا ہے وہ ایک سوال کرتا ہوا انسان نکل کے آتا ہے، یہ کیا ہے، وہ کیوں ہے، وہ کیسے ہے۔ اور وہیں کے اوپر اگر ہم میر کے پورے کریکٹر اور ان کے شاعری کو پڑھیں اور وہاں سے ایک انسان برآمد کروائیں تو ہم کو ایسا لگتا ہے کہ ایک روتا ہوا، ایک ٹوٹا ہوا، ایک بہت ہی غمزدہ انسان نظر آئے گا، نکل کے آئے گا۔ یا ہم اس دور کے اقبال کو دیکھیں تو اقبال کے یہاں بھی بہت ہی زیادہ سوال کرتا ہوا اور بہت زیادہ قدرت کی باتیں کرتا ہوا انسان نظر آئے گا۔ لیکن اگر ہم الگ الگ یہ غالب، میر، اقبال یا اس قسم کے اور شعراء جو اردو ادب کے بہت بڑے نام ہیں، لیکن ان کے یہاں سے ایک ہی انسان برآمد ہوتا ہے، یا استفہامی اور سوال کرتا ہوا انسان ملے گا غالب کے یہاں، یا روتا ہوا اور غمزدہ اور بہت ہی پریشان حال اور زمانے کی شکوے شکایتیں کرتا ہوا انسان ملے گا تو مرتقی میر کے یہاں ملے گا۔ بہت ہی جوش اور جذبہ اور بھڑکاتا ہوا انسان اگر دکھے گا تو آپ کو اقبال کے یہاں نظر آئے گا۔ لیکن اگر آپ مرثیہ اٹھا کے دیکھیں، چاہے وہ مرثیہ دبیر کا ہو، چاہے وہ مرثیہ میر کا ہو، میر انیس کا ہو، چاہے وہ مرثیہ خلیق کا ہو یا شخصی مرثیے ہوں، اس میں ایک وقت میں کبھی ایک انسان ہے جو سوال کرتا ہوا دکھے گا، کبھی ایک انسان ہے جو جذبات بڑھاتا ہوا دکھے گا، کبھی وہی انسان ہے جو روتا ہوا دکھے گا، کبھی وہی انسان ہے جو ہنستا ہوا دکھے گا، کبھی وہی انسان ہے جو جنگ کرتا ہوا دکھے گا۔ یعنی مرثیہ نگار کے اندر یہ فن موجود ہے کہ ایک وقت میں وہ کئی کیریکٹر کو ایک ساتھ بیان کر سکے، جبکہ اردو ادب میں ایسا کسی اور صنف میں ممکن بھی نہیں ہے اور ایسا کردار کبھی ملا بھی نہیں ہے۔ بس ایک وقت میں ایک ہی بات کو پیش کر سکتا ہے، مرثیے میں کئی باتیں پیش کر سکتی ہیں۔ یہ مرثیے کی ادبی خصوصیت ہے جس کو شبلی نعمانی نے کہا کہ مرثیے کو ادبی حیثیت دینا چاہیے، مذہب کے چشمے سے ہٹا کر کے۔ پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی نئے عنوان کے ساتھ۔